अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। सुप्रीम कोर्ट में आज एक बहुत अहम समाअत हुई है अरशद शरीफ शहीद केस के हवाले से, और उसकी कुछ डिटेल्स आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन उससे पहले बहुत अफसोसनाक किस्म की हालत आज सुप्रीम कोर्ट में थी। बिल्कुल नाउमीदी थी, और एक किस्म की जेआईटी की भी नाअहली जो थी और वो वहाँ पर देखी जा सकती थी, और बहुत ही अफसोसनाक किस्म के बयानात उनकी तरफ से आए। वो सारी की सारी चीज़ें क्या थी वो आपको बताएंगे। लेकिन सबसे पहले आपको एक और इम्पोर्टेंट चीज़ बताता चलूँ कि जो सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस साहब ने कहा है कि अरशद शरीफ केस की तहकीकात में गलतियां हुई हैं। यानी कि वो सुप्रीम कोर्ट ने आज ये तस्लीम किया कि अरशद शरीफ केस में जो गलतियां हुई हैं वो नहीं होनी चाहिए थी, और बहुत बड़ी बड़ी गलतियां अरशद शरीफ केस के अंदर हो चुकी हैं। लेकिन अरशद शरीफ केस के अंदर जब जेआईटी से सवाल किया गया और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जब सवाल किया और पूछा कि क्या मवाद अभी तक इकट्ठा किया जा चुका है, तो जेआईटी जो कि इस वक्त पाकिस्तान में मौजूद जो तमाम इदारे, तफ्तीशी इदारे, सिक्योरिटी इदारे हैं, उनके एहलकार उसमें मौजूद हैं, उनके रिप्रेजेंटेटिव उसके अंदर मौजूद हैं, और इस वक्त की ताकतवर तरीन जीआईटी है। पाकिस्तान में जितनी भी जीआईटीज आज तक बनी हैं उनमें से सबसे ज़्यादा ताकतवर तरीन जीआईटी जो देखी जा सकती है वो इस वक्त अरशद शरीफ शहीद केस के ऊपर बनाई गई है। लेकिन उसकी तरफ से कोई भी मवाद आज सुप्रीम कोर्ट में पेश नहीं किया गया, और एक रोना रोया गया कह सकते हैं। वो उन्होंने कहा कि कीनिया की हुकूमत हमारे साथ ताउन नहीं कर रही, हम वहाँ गए हैं लेकिन हमें जाए वकूआ तक नहीं जाने दिया गया। जो सबूत थे, जो वहाँ पर अरशद शरीफ का मोबाइल या लैपटॉप था उस तक उनकी रसाई नहीं हो सकी, वो वहाँ के कीनिया के आईटी डिपार्टमेंट के अंदर मौजूद हैं और हमारी उस तक रसाई नहीं होने दी गई। तो चीफ जस्टिस साहब ने पूछा कि ऐसा क्यों हुआ, आपकी रसाई क्यों नहीं हो पाई, और आप क्यों ये कह रहे हैं कि कीनिया ने आपके साथ ताउन नहीं किया। तो उन्होंने कहा कि कीनिया की हुकूमत ने हमारे साथ ताउन नहीं किया और हम उनके ऊपर प्रेशर बनाने की, सफारती प्रेशर बनाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन कीनिया इस वक्त हमारे साथ तफ्तीश में ताउन नहीं कर रहा है। तो अगर हमने ज़्यादा जोर दिया, क्योंकि वो इंटरनेशनली हमारी बहुत हिमायत करते हैं, तो वो नाराज़ ना हो जाएं कहीं, इसलिए हमने उनके ऊपर ज़्यादा जोर नहीं दिया और कोई सख्त जो रद्द अमल है उसके ऊपर नहीं दिया। लेकिन हम कोशिश कर रहे हैं कि वो हमारे साथ ताउन करें। यानी कि बेबसी थी जीआईटी की भी, एक आज देखने वाली थी। उन्होंने कहा कि हम कोई मवाद इकट्ठा नहीं कर सके, ना यूएई हुकूमत ने हमें कोई मवाद दिया है, ना कीनिया की हुकूमत ने हमें मवाद दिया है, तो हम किसी किस्म की कोई तफ्तीश जो है वो नहीं कर पाए। इसके ऊपर चीफ जस्टिस साहब ने उनसे पूछा कि चलो ठीक है, अगर कीनिया ने आपके ऊपर एतमाद नहीं किया या आपको कोई मवाद मुहैया नहीं किया, यूएई ने कोई मवाद मुहैया नहीं किया, तो पाकिस्तान के अंदर जिन लोगों ने अरशद शरीफ के ऊपर केसेस किए थे, क्या उन लोगों से आपने तफ्तीश की है? तो इसमें भी जवाब जेआईटी का नफी में था। और आप देखें कि इस मामले में हुकूमत की या इदारों की जो सीरियसनेस है उसका अंदाज़ा लगाएं कि वो किस हद तक संजीदा है, कि अभी तक किसी भी किस्म की कोई पेशरफ नहीं हुई, और हुकूमत की तरफ से जेआईटी के जो फंड्स है वो भी मुहैया नहीं किए जा रहे, वो भी रोक दिए गए हैं, और जीआईटी इस वक्त बिल्कुल बेबस है। ये ताकतवर तरीन जीआईटी है पाकिस्तान की तारीख की। जो पनामा के दौर में जेआईटी बनाई गई थी, वो जेआईटी इससे ताकतवर नहीं थी, ये उससे भी ताकतवर तरीन जेआईटी है। लेकिन अरशद शरीफ शहीद के केस में सबूत इकट्ठे करने में ये जेआईटी भी इस वक्त जो है वो नाकाम रही है। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब की सरबराही में 5 रुकनी बेंच ने ये आज समाअत की है, जिसमें उमर अता बंदयाल साहब मौजूद थे, जस्टिस एजाजुल हसन मौजूद थे, जस्टिस मुनीब अख्तर साहब, जस्टिस जमाल खान मंदोखेल साहब और जस्टिस मोहम्मद अली मजहर साहब पर मुश्तमिल ये 5 रुकनी बेंच था, जो इस पाकिस्तान के एक सीनियर तरीन सहाफ़ी जो शहीद कर दिए गए दयार गैर में, उनके ऊपर ये केस सुन रहा था, और उनके जितने भी सवालात थे उसके जवाबात मौजूदा जेआईटी के पास नहीं थे, जिनकी ये जिम्मेदारी थी कि वो अरशद शरीफ शहीद केस की तफ्तीश करके तमाम जितना भी मवाद उसके बारे में इकट्ठा कर सकते हैं वो इकट्ठा करके सुप्रीम कोर्ट में पेश करें। दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट बहुत बरहम नजर आई। सुप्रीम कोर्ट ने इस्तफसार किया कि जो फैक्ट फाइंडिंग रिपोर्ट थी जो कि लीक हो गई थी मुबैना तौर पर, वो लीक किसने की थी, और उसके ऊपर तहकीकात के लिए भी सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर्स जारी किए हैं कि उसकी तहकीकात करवाई जाए कि वो रिपोर्ट किस तरह से लीक हुई। क्योंकि उस रिपोर्ट के बाद मीडिया में एक हंगामा सा बरपा हुआ और बहुत ही प्रोपोगंडा किया गया अरशद शरीफ शहीद केस के हवाले से, उनकी
جو تصویریں تھی وہ چلا کے بہت پروپیگنڈا کیا گیا، اور جس طرح سے میاں علی اشفاق صاحب نے بھی آج کہا کہ اس کیس کو، ارشد شریف شہید کے کیس کو خراب کرنے کے لیے وہ لگتا ہے کہ رپورٹ لیک جان بوجھ کر کی گئی، جس کے بعد پورے پاکستان کے اندر ایک تفتیش جو لہر ہے وہ دوڑ گئی، بلکہ تفتیش کا عمل بھی جو ہے وہ اس چیز سے متاثر ہو رہا ہے۔ تو بہت زیادہ اس کے اوپر بھی سپریم کورٹ آج برہم نظر آئی، جس کے اوپر جو ہے وہ جے آئی ٹی کے پاس کسی قسم کا کوئی جواب نہیں تھا، بلکہ بجائے اس کے کہ وہ اپنا مواد جمع کرواتے، وہ تحقیقات کے بعد ثبوت اکٹھے کر کے سپریم کورٹ میں جمع کرواتے، اپنی مزید فائنڈنگز وہاں پر رکھتے، انہوں نے کہا کہ ہمیں ایک اور مہینہ چاہیے اس کے اوپر کام کرنے کے لیے۔ تو چیف جسٹس صاحب نے ایک اور مہینہ تو دینے سے انکار کر دیا، لیکن اگلی سماعت بھی ایک مہینے کے بعد ہی رکھی ہے، لیکن 2 ہفتے کا ٹائم جے آئی ٹی کو دیا ہے کہ وہ اس کے اوپر مزید رپورٹ پیش کرے، پیش رفت کیا ہوئی ہے اس کے لیے جو رپورٹ ہے وہ 2 ہفتے بعد جو ہے سپریم کورٹ کی طرف سے مانگی گئی ہے۔ دوسری طرف سپریم کورٹ نے صحافیوں کی تنظیم سے بھی یہ کہا ہے کہ اگر جے آئی ٹی ثبوت اکٹھے کرنے میں ناکام ہو رہی ہے تو صحافتی تنظیمیں، انٹرنیشنل تنظیمیں جو صحافت کی ہیں ان سے رابطہ کر کے، اقوام متحدہ سے رابطہ کر کے، ایون ہیومن رائٹس کمیشن سے رابطہ کر کے، تو خود اپنی ایک کمیٹی بنا کر بھی تفتیش اگر کر سکتی ہیں تو ان کو ضرور کرنی چاہیے، اور وہاں جا کر کینیا کے اندر تفتیش کرنی چاہیے۔ جس کے بعد بہت ایک عجیب سا ماحول بن گیا کہ اگر تفتیش صحافیوں نے کرنی ہے تو پھر سیکیورٹی ادارے کس لیے ہیں؟ اگر سیکیورٹی ادارے ناکام ہو چکے ہیں سرکاری طور پر، سفارتی طور پر، وہ کینیا کو راضی نہیں کر پا رہے کہ وہ فیکٹس جو ہیں پاکستان کے حوالے کرے یا ان کو رسائی دیں، جہاں پر یہ واقعہ ہوا ان کو رسائی دیں، وہاں سے جو چیزیں ملی ان سب تک رسائی دینے کے بجائے پاکستان کی جو جے آئی ٹی ہے اس کے ساتھ تعاون نہیں کیا گیا، نہ یو اے ای نے تعاون کیا اور نہ ہی کینیا نے تعاون کیا۔ کتنا ہی عجیب سا ماحول بن چکا ہے نا کہ پاکستان کی طاقتور ترین جے آئی ٹی کینیا میں جاتی ہے اور ان کو وہاں سے ثبوت اکٹھے کرنے کے لیے تعاون ہی نہیں کیا جاتا، یو اے ای جاتی ہے تو وہاں سے ثبوت اکٹھے کرنے کے لیے تعاون ہی نہیں کیا جاتا، اور پاکستان کی حکومت یہ کہہ رہی ہے، جے آئی ٹی یہ کہہ رہی ہے کہ ہم سفارتی تعلقات ان کے ساتھ خراب نہیں کرنا چاہتے، جس کی وجہ سے ہم ان کو کوئی کسی قسم کی بیان بازی سخت یا شدید نہیں کر رہے، جس کی وجہ سے ہم نرمی اختیار کر رہے ہیں تاکہ ہمارے سفارتی تعلقات ان کے ساتھ خراب نہ ہو۔ کس قدر کمزور ترین اپنے آپ کو شو کیا جا رہا ہے اس وقت، پاکستان کے حالات کس حد تک بدترین کیے جا چکے ہیں کہ ایک ملک میں ہمارا اعلیٰ ترین پایا کا صحافی شہید ہو جاتا ہے اور ہم ان سے پوچھ نہیں سکتے کہ وہ یہاں پر کیسے شہید ہوا، ان کی پولیس کی طرف سے، ان کی جو بھی وہاں کے ادارے تھے جو اس میں ملوث تھے، جن کی طرف سے ارشد شریف کو شہید کیا گیا، ہم ان سے پوچھ تک نہیں سکتے۔ بے بسی کا عالم دیکھیں، اور اس ماں کا عالم دیکھیں جو بوڑھی ماں ہے جس نے اپنا بیٹا اس وطن پر پہلے بھی قربان کیا، اور یہ دوسرا اس کا بیٹا اس وطن پر قربان ہوا، اس کی طرف سے کوئی وکیل پیش نہیں ہو رہا۔ جو پہلے دن عدالت میں پیش ہوئے تھے وکیل، وہ پیچھے ہٹ گئے ہیں۔ بڑے بڑے صحافی اس وقت اس کیس کے اوپر بات کرنے سے کترا رہے ہیں اور اس ارشد شریف شہید کی فیملی کا ساتھ دینے سے کترا رہے ہیں، پیچھے ہٹ چکے ہیں۔ کوئی وکیل ارشد شریف شہید کی والدہ کا کیس لڑنے کے لیے عدالت میں پیش ہونے کو تیار نہیں ہے۔ ارشد شریف شہید کی جو اہلیہ جویریہ ہیں ان کی طرف سے میاں علی اشفاق صاحب پیش ہوئے اور انہوں نے کہا کہ اس کیس کو مزید خراب کرنے کے لیے ٹائم مانگا جا رہا ہے، مزید خراب کرنے کے لیے جو فیکٹ فائنڈنگ رپورٹ تھی وہ بھی لیک کی گئی تھی، اور اس کے اوپر ہمیں افسوس کا جتنا بھی اظہار کیا جائے وہ کم ہے۔ یہاں اس ملک میں شاہ رخ جتوئی کو تو انصاف مل سکتا ہے، عزیر بلوچ کو انصاف مل سکتا ہے، راؤ انوار کو انصاف مل سکتا ہے، لیکن شاید اس ملک میں ارشد شریف شہید کو کبھی انصاف نہیں مل پائے گا، اور یہ سوچنا پڑے گا ہماری عدالتوں کو بھی کیونکہ وہ کیوں اس قدر بے بس ہیں کہ وہ جے آئی ٹی کو آرڈر کرنے کے باوجود کیوں جے آئی ٹی ثبوت اکٹھے نہ کر پائی، اور ان سارے جوابوں کے بعد کیوں عدالت ابھی بھی اتنا مجبور ہے کہ 2 ہفتے کا مزید ٹائم اور پھر 1 مہینے کے مزید سماعت کے لیے ٹائم دے دیا گیا ہے۔ یہ سارے کے سارے وہ واقعات ہیں، ساری کی ساری وہ چیزیں ہیں جن کے اوپر سوچ وچار کرنے کی ضرورت ہے اور دیکھنے کی ضرورت ہے کہ اس وقت ہماری حکومت، ہمارے ادارے کس لیول پہ کھڑے ہیں اور اپنی عوام کی حفاظت کے لیے کس قدر وہ اقدامات اٹھا رہے ہیں۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔